क्यों? ट्रंप की फुर्तियां और बदमाशियां आप देखें कि जो गजा इसराइल के आगे निहत्था होने के बावजूद खड़ा रहा है डट के और लड़ता रहा है, उनका मुकाबला करता रहा है, अपने हजारों लोगों की जान पेश कर चुका है, नजराना पेश कर चुका है, शहादतें हुई हैं, हस्पताल बर्बाद कर दिए हैं, जमीन मलिया मलिया मेट कर दिए, शहर का शहर बर्बाद कर दिया, लेकिन अपने मकसद पे, खुद इरादियत पे, आज़ादी की जंग के लिए वो खड़े रहे। अब अमेरिका का जो एक गद्दार जो आया, जो अपने मुल्क के साथ जो पैट्रियोटिक का एक मैसेज जरूर देता है, लेकिन वो शख्स इतना दिमागी संकी है, जाहिल है, मेंटल है, जिसकी कैफियत जो है वो इमरान अहमद न्याजी साहब के साथ इतनी मिलती है, इतने मुश्तरकात हैं कि ये वो शख्स है जो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के ऊपर, आईसीसी के ऊपर हमलावर हो गया है, उसके ऊपर पाबंदियां लगा दी। पहले तो ईरान पे पाबंदियां लगाई, पाकिस्तान पे भी पाबंदियां लगाई। यानी ये इतना बड़ा बदमाश है, इतना बड़ा इंसानी हकूक का खिलाफ वर्जी करने वाला वाहिद मुल्क है। और ये बदमाश साहब जो दूसरी बार हल्का इक़्तिदार में आए हैं और इनको लगता है इनका दिमागी तवाज़ुन जो है वो बिल्कुल खो चुका है, जो कि पहले से साबित शुदा है कि ये शख्स ने इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट पे पाबंदियां लगा दी, उसके हुक्काम पे, उसके मुलाजमीन पे, उनके लवाहिकीन पे, रिश्तेदारों पे, उनके अकाउंट्स असाजात मुकर्रर जो है वो मंजमद कर दिए, और उनके सफरी पाबंदियां, अमेरिका पे पाबंदी लगा दी है। और तुम्हारे दिमाग की कैफियत क्या है? और इस वजह से, और वजह आप चेक करें कि जो इंटरनेशनल क्रिमिनल शख्स है, जो नेतन्याहू है, और उसका जो वजीर दिफा है, इसने जो बदमाशी की, जो कत्लो गारत की, जो लोगों को शहीद किया, जो इसने नस्ल कुशी की, जो गजा की हालत की, दुनिया के नक्शे से जिसको मलियामेट किया, उस मुजरिम को, उस कातिल को अगर इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने इंसाफ और इंसानी हकूक को मद्देनजर रखते हुए गजा के लोगों को हकूक इंसाफ दिलाने के लिए और उनकी फेवर के लिए उसके वारंट गिरफ्तारी जारी की, तो ये उनकी वजह बनी है पाबंदियों के लिए। जबकि उनका भी रिएक्शन आ गया, रद्देमल आ गया इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का, कि ये जो संकी है, जो ये मेंटल केस है, ट्रंप जो है, जिसका नाम डोनाल्ड ट्रंप, ये उसके लिए उन्होंने 125 रियासतों को मुत्तहिद होने के लिए, इंसानी हकूक और उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, यकजा होने के लिए, एक जान होने के लिए, और उसके ऊपर साबित कदम और इकट्ठे होने के लिए, मुत्तहिद होने के लिए अपील किया, और साथ यही कहा है कि इसकी हम भरपूर मजम्मत करते हैं। और ये वो शख्स जो आए दिन कभी किसी मुल्क पे, कभी किसी मुल्क पे पाबंदी लगाता है, तो सबसे बड़ा जो हथियार सप्लाई करने वाला मुल्क है वो कौन है? जो मुल्क पूरी दुनिया में अमन को बर्बाद करने वाला है वो कौन है? वो सारी दुनिया को मालूम है। इंसानी हकूक की पामालियां, खिलाफ वर्जियां करने वाला सबसे बड़ा मुजरिम, कातिल इसराइल और अमेरिका है, क्योंकि ये दोनों पार्टनर है। हम समझते थे कि बाइडन ने सिर्फ उसको सिक्योर प्रोटेक्ट किया हुआ है, लेकिन ये देखें कि आज उसने इंटरनेशनल क्रिमिनल कोड पे पाबंदियां लगा दी, साथ उनके सफरी सासा अकाउंट सब कुछ बंद कर दी, और धमकी दे दी है कि जनाब इन पर पाबंदियां, और एग्जीक्यूटिव ऑर्डर भी पास कर दिया। अच्छा, ये इसी तरह ही है जैसे कि मैं अपने घर का मालिक हूँ और मेरा मोहल्लेदार आके, यहाँ मोहल्लेदार भी छोड़ें, किसी और शहर से आके कोई मुझे ये कहे कि जनाब आपका ये घर नहीं है, ये इतना दिमागी कैफियत से पागल आदमी है, तो इसको इसकी मुंह की खानी पड़ेगी। जो कि मुंह की खानी का पहला इसको रद्द-ए-अमल तो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का है, साथ ईरान का भी आ गया। बड़ा बरमला जो ईरानी सुप्रीम लीडर है, उन्होंने तो कह दिया कि हमारी सलामती को खतरे में अगर अमेरिका ने डाला तो हम उनकी सिक्योरिटी को खतरे में डाल देंगे। आप ये देखें कि ये वो शख्स जो आंखों में आंखें डाल के, जनाब, वो वैसे तो एक बड़ा एक मशहूर है कि ये भी उनका चाइल्ड है अमेरिका का, ईरान, लेकिन आप देखें कि अगर कोई शख्स खड़ा है, और एक बेहूदगी इस शख्स की दिमागी कैफियत चेक करें कि इसने जो कब्जे की जो बात की, ओ भाई, तुम कब्जा कर सकते हो और वो कब्जा होने देंगे? वो अपनी जानें ऐसे उन्होंने कुर्बान की हैं, तुम उन्हें कहोगे असर नो उसकी तमीर करेंगे, तुम्हें नौकरियां देंगे, रोकेंगे, हाँ जी हम जा रहे हैं। ओ भाई, वो खड़े हैं, वो एक कॉज पे खड़े हैं, वो खुददार कौम है, वो लड़ेंगे आपसे, अमेरिका को शिकस्त होगी, फिर तुम मुंह की खानी पड़ेगी, तुम्हें फिर वापस भागना पड़ेगा भगोड़ो, फिर अपना देश, वो जो तुमने दहशतगर्दी का पूरे और जो आलम इस्लाम को नाम जोड़ा हुआ है, वो बल्कि तुम सबसे बड़े दहशतगर्द हो, फिर तुम्हें फिर मुंह की खानी और वो भगोड़े भागना पड़ेगा। अब दूसरी बात आ जाए जनाब डीसी साहब की तरफ, लाहौर के डीसी, इनकी चीफ ऑर्गेनाइजर आलिया हमजा ने, पीटीआई ने इंतशार और फसाद बर्पा करने के लिए 8 फरवरी का दिन चूज किया, जबकि ऑलरेडी इनके नॉलेज में है कि यहाँ साफ अफ्रीकी जो है वो क्रिकेट का जो है वो ट्रॉफी, चैंपियंस भी ट्रॉफी भी चल रही है। दूसरा, यहाँ पे वो जो दुनिया भर के जो स्पीकरान हैं उनकी भी एक कॉन्फ्रेंस चल रही है। तीसरा, कैटल जो है ये शो भी चल रहा है, और सिक्योरिटी के खदशात भी हैं। आपको सारी दुनिया का पता है कि पूरी दुनिया यहाँ पे आई है और सारी दुनिया के मामलात यहाँ हो रहे हैं। दूसरी, आप क्या इमेज पेश करते हैं? खैर, इनका जो इरादा था, जो मेरा गुमान कहता है कि जो इनका पिछला ट्रैक रिकॉर्ड है, हर बार इंतशार, फसाद, जलाओ गिराओ, दंगा, और हर रोज खान न्याजी महात्मा को आजाद करवाने का जो मिशन है, वो 2 हफ्ते में, 2 महीने में, तो 2 साल में नहीं करवा पाए। खैर,
وہ یہ تھا کہ اب علی مین گنڈاپور صاحب جو کہ 4 اکتوبر سے بڑے 80% پہ تھے، پھر 99% پہ 26 نومبر کے بعد آگے اچانک ایک گراف اوپر چلا گیا کہ وہ کہتے ہیں جی معاملات اب ان کے لیے ایک بڑا چیلنج یہ ہے کہ سرکار کا اخراجات بھی لگانے ہیں، جلسے کو کامیاب بھی کروانا ہے، اور وہ ان کے مقابل پہ جنید اکبر صاحب کو وہ کامیاب ہوتے ہوئے کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ یہ تو ہمارا اپنا ایک انفارمیشن انالیسس ہے نا، کہ اب ایک شخص کو یہ حالت ہو چکی ہے اس کی کہ اب اس کے لیے یہ بڑا چیلنج ہوگا کہ یہ اگر جلسہ، کیونکہ جلسے کے بھی میں آپ کو مندرجات بتا دیتا ہوں کہ جلسے میں کیا ہونا ہے، یہ جو اپنی ان کی میں آپ کو بتاؤں اس انفارمیشن کے مطابق جو ان کی کرتوتیں رہی ہیں، جو ان کا کالا ٹریک ریکارڈ ہے، یہ آئے دن جو دنگے فساد کرتے ہیں، ملک میں افراتفری پھیلاتے ہیں، انتشار پھیلاتے ہیں، اب یہ پھر فوج مخالف نعرے لگیں گے، پھر ایک نیریٹو بلڈ کیا جائے گا، پھر آوارہ کتے جو ہیں وہ چھوڑ دیے جائیں گے، اور پھر جو ہے وہ سوشل میڈیا کا بازار گرم ہوگا، وہ گندگی، ڈس انفارمیشن، مس انفارمیشن، فیک نیوز دوبارہ میدان سج جائے گا، اور پھر وہی بات ہوگی کہ یہ دیکھیں جی ہم نے آوارہ کتے چھوڑ دیے ہیں فوج پہ بھونکنے کے لیے، ریاست پہ حملہ آور ہونے کے لیے، اور جگہ دیکھیں کے پی کے، آپ کو تو انہوں نے بالکل وہی چھوڑ دیا، ڈی سی لاہور نے تو آپ کو بالکل جو بٹھائی رکھا نا، اور آپ کو آخر میں جو ہے وہ اس کو کینسل بھی کر دیا اور اجازت نامہ بھی نہیں دیا، تو آپ کو تو پہلے سے معلوم ہونا چاہیے، انہوں نے تو بڑی بیسک ریزن دی اور بالکل قانون کے مطابق فیصلہ بالکل ٹھیک ہے، ایک کامن سینس رکھنے والے شخص کو بھی پتا ہے کہ یار جب اتنے ایونٹس ہو رہے ہیں، اتنے امپورٹنٹ ایونٹس ہو رہے ہیں، اور انٹرنیشنل کرکٹ کو فروغ مل رہا ہے، اکانومی جو ہے وہ بالکل درست سمت میں جا رہی ہے، اور باقی دنیا کے عہدیداران آئے ہوئے ہیں، اور جب آپ کے پاس لوکل ایکٹیویٹیز بھی ہیں تو آپ اس کو 8 فروری کو بلیک ڈے بنا رہے ہیں، آپ نے اپنی جو حرکات و سکنات کے پی کے میں کی ہیں وہ شفاف الیکشن ہیں، فارم 45 فارم 47 کی گیم جو آپ نے چلائی، ہاں ایک اور بات میں آپ کو پہلے سے بتا دوں، کل بہت بڑے بڑے بیانیے سجائے جائیں گے سوشل میڈیا پہ، جناب ایسے جھوٹ پھیلائے جائیں گے، دیکھیں جی انٹرنیٹ بند کر دیا، ہمیں جلسہ کور نہیں کرنے دیا جا رہا، سوشل میڈیا پہ پابندی ہے، میڈیا آزاد نہیں ہے، فلاں نہیں ہے، دیکھیں جی کروڑوں کا ہجوم آئے، اب یہ دیکھیے گا کہ جہاں پہ 5,000 لوگوں کی بھی گنجائش نہیں ہوگی، یہ وہاں پہ 25 لاکھ لوگوں کا ہجوم ڈال دیں گے، اور یہ دیکھیں کہیں گے کہ جناب یہ دیکھو یہ ہے حقیقی آزادی، یہ ہے عوام، فلاں مارچ کیا، سارے سرکاری ملازمین کو بیچاروں کو بھی انوالو کیا جاتا ہے، انگیج کیا جاتا ہے، مبینہ طور پہ پیسے جو ہیں وہ سارے سرکاری فنڈ سے جاتے ہیں، سارے لوگوں کو بیچاروں کو کسی کو ڈرا کے دھمکا کے مبینہ طور پہ بلایا جاتا ہے، اب یہ انہوں نے پورا ایک سیٹ اپ کرنا، لیکن یہاں مقابلہ جنید اکبر خان کا اور گنڈا پور صاحب کا ہوگا کہ وہ کس طرح مقابلہ کر کے اس کو کامیاب بناتے ہیں یا ناکام بناتے ہیں، کیونکہ ابھی وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے، کیونکہ وہ 99% جو اشارہ انہوں نے کیا تھا ندیم ملک صاحب کے پروگرام میں، اب اگر تو وہ بات اگر آپ سمجھ لیں تو پھر یہ بات تو طے ہے کہ جلسہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا، ان کو پھر وہی جو ہے وہ جھوٹے بیانات اور پھر وہی ڈس انفارمیشن پیک ایکٹ اور وہ معاملات میں جو ہے ان کو سجانے کا موقع ملا ہوا ہے، لیکن اصل میں پاس کچھ بھی کرنے کو نہیں ہے، کیونکہ جو مہاتما صاحب ہیں جو جن کا قید تنہائی کا رونا پیٹنا جایا جاتا ہے وہ سب بکواس ہے، اور وہ جو لیٹر کے مندرجات ہیں وہ بھی سب بکواس ہے، اور خان صاحب نے جو ہے وہ ہم نے صنم کو خط لکھا والا معاملہ بھی بالکل ان کے منہ پہ مار دیا گیا ہے، اور وہ جو کوڑے میں پڑا ہوا ہے خان صاحب کا جو درجہ ہے وہی ان کے لیٹر کا ہے۔ اب دیکھیں سپرنٹینڈنٹ اگر جیل اگر اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ بھائی یہاں سے کوئی قلم، کوئی دوات، کوئی کاغذ، کوئی پین، کوئی پینسل یا کوئی ٹائپ رائٹر، کوئی موبائل، جس طرح ان کا اکاؤنٹ آپریٹ ہوتا ہے اسی طرح ہی ان کا کوئی خط جو ہے نا وہ عوام اسپیس میں دے دیا گیا ہے، جس کا خان صاحب نے جناب اس کا ڈنڈورا پیٹا ہوا ہے پوری پی ٹی آئی نے، اور یہ آپ کو جمعہ مبارک بھی کہنا تھا، کیونکہ جمعے والا دن جو ہے نا اکثر ان پہ وہ بات کرتے ہوتے ہیں بھاری ہے، تو یہ لوگوں پہ جو ہے نا وہ کر رہے ہوتے ہیں۔ خیر بہترین نمونہ یہ ہے کہ آپ ایک ڈی سی کی مار ہیں، یہ آپ کی اوقات ہے، اور رہی بات آپ کی جلسے کی ثوابی کی، تو آپ سکڑ گئے ہیں، آپ دیکھیں کہاں رہ گئے ہیں، آپ نے جلسہ جناب وہ پہلے جو بیانیہ سیٹ کرنا ہے اس میں بھی آپ خود پھنس جائیں گے، اور آپ نے جو جنید اکبر خان کو کسی کو بھی ناکام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جنید اکبر خان کو مبینہ طور پہ ناکام بنانے کے لیے علی مین گنڈا پور خود شامل ہے، ہوگا، کیونکہ جس کو بار بار اس بات سے جوڑا جاتا تھا کہ یہ فیسیلیٹیٹر ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کا پٹھو ہے، اور یہ جناب دونوں طرف بگڑ کے کھیلتا ہے، اب یہ تو اللہ ہی جانتا ہے کہ کھیلتا نہیں کھیلتا، لیکن خیر